अस्सलाम वालेकुम जी। वेलकम बैक टू माय चैनल। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे जी। आज हम जो रेसिपी बनाने जा रहे हैं वो है चिकन मलाई हांडी। बहुत ही ज़बरदस्त ये रेसिपी है। ये रेसिपी उन लोगों के लिए है जो कम वक्त में एक बेहतरीन चिकन बनाना चाहते हैं। दावत हो या कोई पार्टी हो, आप कम वक्त में बेहतरीन बिल्कुल मलाई की तरह चिकन रेडी कर सकते हैं और बहुत ही क्विक और ये टेस्टी बनकर रेडी होता है। बहुत कम वक्त इसको लगता है। गला मेरा थोड़ा ख़राब है जिसकी वजह से आवाज़ में प्रॉब्लम हो सकती है। चलते हैं अपनी रेसिपी की तरफ। रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने लिया है 700 ग्राम चिकन। हाफ़ केजी से थोड़ा सा ज़्यादा है। इसको मैंने अच्छे से वॉश करके इस तरह इसमें कट लगा लिए हैं ताकि जो हम मैरिनेशन इसकी करें वो बहुत अच्छे तरीके से चिकन के अंदर जज्ब हो जाए, रच बस जाए। अब मैंने लिया है 100 ग्राम दही, या आप एक प्याली ले लें, रेगुलर प्याली जो घर में हम इस्तेमाल करते हैं, वो मैंने इसमें ऐड की है। फिर हम इसमें कुछ डालेंगे मसाले। प्याली को हम अच्छे से साफ़ कर लेंगे, कोई भी चीज़ हम ज़ाया नहीं करेंगे। फिर हम इसमें ऐड करेंगे कुछ मसाले और अदरक लहसुन का पेस्ट। 1 टेबलस्पून मैंने ऐड किया है ताकि चिकन की जो स्मेल है वो अदरक लहसुन के पेस्ट से ख़त्म हो जाए। अब इधर मेरे पास कुछ मसाले हैं जिसमें धनिया पाउडर है हाफ़ टी स्पून, ज़ीरा पाउडर है हाफ़ टी स्पून गरम मसाला है और हाफ़ टी स्पून से थोड़ा सा कम मेरे पास काली मिर्च है। ब्लैक पेपर वो हम इसमें ऐड कर देंगे और हाफ़ टी स्पून ही मैंने इसमें नमक ऐड किया है। इन सब चीज़ों को हम अच्छे से चिकन के ऊपर लगा देंगे, चिकन को मैरिनेट कर देंगे और हम इसको एक तरफ रेस्ट देंगे। चाहे तो आप फ्रिज में भी रख लें। अब सर्दियां हैं तो मैंने इसको बाहर ही रखा था 2 से 3 घंटे के लिए। अगर आप चिकन को मैरिनेशन के लिए रखते हैं तो बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आएगा, नहीं तो 1 घंटा बहुत है। ये देखें चिकन को सारा मटेरियल अच्छे से लग चुका है। अब हम इसको 2.5 से 3 घंटे के लिए रेस्ट देंगे। तब तक हम दूसरी तरफ अपना मसाला तैयार कर लेते हैं हांडी का, जिसके लिए मैंने लिए हैं 3 मीडियम साइज़ के प्याज, 5 से 6 मैंने लिए हैं सब्ज़ मिर्चें और 5 से 6 जवे मैंने लिए हैं लहसुन के, क्योंकि हमने लहसुन उसमें अपनी मैरिनेशन में भी ऐड किया है, इसलिए हम लहसुन कम इस्तेमाल करेंगे। इन सब चीज़ों को हम एक मिक्सी जार में ब्लेंड कर लेंगे इस तरह से। क्योंकि ये हमारी रेसिपी जो है वो क्विक है तो हम इसको ग्राइंडर में अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे ताकि हमारा टाइम भी बचे और रेसिपी भी ज़बरदस्त सी रेडी हो। थोड़ा सा मैं इसमें पानी ऐड करूँगी ताकि इसका अच्छा सा पेस्ट बन जाए। पानी हमने सिर्फ थोड़ा सा ऐड करना है, सिर्फ इसका पेस्ट बनाने के लिए, ज़्यादा पानी नहीं ऐड करेंगे। ये देखें ब्लेंड होने के बाद ये कुछ इस तरह से बन चुका है। अब हम लेंगे एक कढ़ाई या पैन, उसमें मैं डालूँगी 1 कप के करीब कुकिंग ऑयल। कुकिंग ऑयल को हम अच्छे से गर्म कर लेंगे और इसमें चिकन को इस तरह एक एक पीस करके रख देंगे और फ्राई होने देंगे। हमने इसको डीप फ्राई नहीं करना। इस तरह हम थोड़ा सा सिर्फ पैन में ऑयल लगाएंगे और इस तरह से सारे चिकन को फ्राई कर लेंगे। जब एक तरफ से इसमें मार्क्स आ जाए तो फिर हम दूसरी तरफ इसको पलट देंगे। जिस तरह के हम टिक्का में देखते हैं कि चिकन के ऊपर हल्के हल्के ब्राउनिश से निशान से बन जाते हैं, इसी तरह हमने इस चिकन को बनाना है। इस तरह चिकन बनाने से बहुत ही टेस्टी लगता है और बहुत ही ज़बरदस्त सी लुक आती है। ऊपर से हम इसको ढक देंगे। फ्लेम जो है हम लो रखेंगे ताकि हमारा चिकन अच्छे से गल भी जाए और फ्राई भी हो जाए। ये देखें, आप देख सकते हैं मैंने इसको पलट लिया है। अच्छे से इसके ऊपर निशान से आ गए हैं। इस तरह हम सारे चिकन को डन कर लेंगे और चिकन आप देख भी सकते हैं बिल्कुल गल चुका है, क्योंकि ये पलटते हुए देखें टूट रहा है। तो चिकन हमारा डन है। इसको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे इस तरह से। ये देखिए चिकन हमारा बहुत ज़बरदस्त सा रेडी हो गया है। चिकन को रखेंगे हम एक तरफ और दूसरी तरफ तैयार कर लेंगे अपनी मलाई हांडी का मसाला। जो ऑयल मैंने
چکن فرائی کرنے کے لیے لیا تھا وہی آئل ہے جو میں اس میں ایڈ کروں گی۔ 1 کپ کے قریب آئل ہے، اس میں میں کچھ ایڈ کروں گی کھڑے مسالے، جس میں تیز پات ہے، 2 الائچی بڑی الائچی کے ٹکڑے ہیں، 2 دال چینی کے ٹکڑے ہیں اور 4 سے 5 لونگ ہیں۔ ان کھڑے مسالوں کو ہم اچھے سے آئل میں 2 سے 3 سیکنڈ کے لیے فرائی کریں گے۔ اس طرح کھڑے مسالے کو آئل میں فرائی کرنے سے بہت ہی زبردست سا ٹیسٹ آتا ہے، بالکل ریسٹورنٹ سٹائل جس طرح ہم مارکیٹ میں کھاتے ہیں ویسے ہی ٹیسٹ آتا ہے۔ اب میں اس میں گرائنڈ کیا ہوا سارا مٹیریل ایڈ کر دوں گی اور اس مسالے کو ہم پکائیں گے 8 سے 9 منٹ کے لیے، کیونکہ یہ جو پیاز ہے وہ کچا ہے۔ ہم اس کی اچھے سے بھنائی کریں گے جب تک کہ اس کا کلر چینج نہ ہو جائے۔ چاہے تو یہ پروسیس آپ پیاز کو فرائی کر کے بھی کر سکتے ہیں، کیونکہ ہمیں کوئک ریسپی چاہیے تھی تو ہم نے سب چیزوں کو بلینڈ کر لیا اچھے سے اور پھر ہم اس کی پکائی کریں گے۔ یہ دیکھیں، آپ دیکھ سکتے ہیں پیاز کا کلر چینج ہو گیا ہے۔ اب میں اس میں ایڈ کروں گی ½ ٹی اسپون کالی مرچ، کیونکہ ہم نے میرینیشن میں بھی ایڈ کی تھی، اور تھوڑا سا ٹیسٹ کے مطابق اس میں نمک ایڈ کریں گے۔ پھر اس میں ایڈ کروں گی 1 ٹیبل اسپون دھنیا پاؤڈر، ½ ٹی اسپون میں اس میں ایڈ کروں گی زیرہ پاؤڈر، اور تھوڑا سا اس میں جائے گا گرم مسالہ۔ ان سب مسالوں کو ہم اچھے سے مکس کر لیں گے اس طرح سے۔ کوئی اس میں ایکسٹرا مسالے نہیں جائیں گے، نہ اس میں سرخ مرچ جائے گی، نہ ہلدی جائے گی، کوئی ایسی چیز نہیں جائے گی۔ بہت ہی کم مسالوں کے ساتھ تیار ہونے والی یہ زبردست سی ریسیپی ہے اور اس کا ٹیسٹ بہت زبردست بنتا ہے، ضرور ٹرائی کیجئے۔ یہ دیکھیں مسالہ ہمارا بھن چکا ہے، آئل ہمارا اوپر آ گیا ہے۔ اب ہم نے جو چکن فرائی کیا تھا اس کو ایڈ کر دیں گے اس مسالے میں، اور پھر میں اس کے اوپر ڈالوں گی دہی۔ تھوڑا سا دہی ویسے ہے، سادہ دہی، اور تھوڑا سا جو ہم نے میرینیشن کے دوران بچ گیا تھا وہ ایڈ کیا ہے، اس کو ہم ویسٹ نہیں کریں گے، وہی دہی ہم اس میں ایڈ کر دیں گے۔ اچھے سے ہم اس کو مکس کر لیں گے دہی کو، جب تک کہ دہی اپنا پانی نہیں چھوڑتا ہم اس کو پکائیں گے، اور جب اچھی سی ہماری نارمل سی گریوی رہ جائے گی تو ہم اپنے چکن کو ڈن کر لیں گے۔ یہ دیکھیں، پھر آپ اس میں گھر کی ملائی بھی ڈال سکتے ہیں، اگر ملائی نہیں ہے کریم ڈال سکتے ہیں، اور اگر کریم بھی نہیں ہے تو 1 کپ میں نے اس میں دودھ کا ایڈ کیا ہے، بالکل وہی ٹیسٹ آتا ہے۔ 2 سے 3 میں نے اس میں سبز مرچیں ایڈ کی ہیں فلیورنگ کے لیے، اور تھوڑا سا میں اس کے اوپر گارنش کروں گی دھنیا۔ دیکھیں ماشاءاللہ سے بہت ہی زبردست اور کوئک ہماری چکن ملائی ہانڈی ریسپی تیار ہے۔ اس کو ایک دفعہ ضرور ٹرائی کیجئے گا۔ اس دوران اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں، چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور ریسیپی کو ضرور ٹرائی کریں، اور مجھے فیڈ بیک دیں کہ آپ نے ریسیپی ٹرائی کی تو آپ کو کیسی لگی۔ تھوڑا سا ہم اسے اوپر سے ڈھک دیں گے 2 سے 3 منٹ کے لیے۔ چلتے ہیں اپنی ریسیپی کی فائنل لک کی طرف۔ یہ دیکھیں زبردست سی ہماری چکن کی جھٹپٹ سے ریسیپی جو ہے ریڈی ہے۔ چکن بھی ہمارا گل چکا ہے اور بہت اچھے سے ہماری گریوی بھی بنی ہوئی ہے۔ جو ایک بار کھائے گا وہ ضرور کہے گا کہ آپ اس کو دوبارہ بنا کے دیں۔ بہت ہی زبردست اور کوئک اور کم مسالوں سے تیار ہونے والی یہ ریسیپی ہے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں ایک نئی ریسیپی کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔